बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 9। आज हम पढ़नी है, ठीक है। हम जो है इसके शायर इस्माइल मेठी हैं। इस नज़्म में जो है शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं, खुदाया नहीं कोई तेरे सिवा, अगर तू ना होता तो होता ही क्या। यानी कि अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि तू ही जो है वो हर जगह मौजूद है, तू ही अज़ल से है अब तक रहे। अगर तू ना होता तो इस दुनिया में कुछ ना होता, यानी सब कुछ जो है वो तेरे दम से है। तसव्वुर तेरी ज़ात का है मुहाल, किसे ये सकत और कहाँ ये मजाल। यानी कि तेरी ज़ात का तसव्वुर करना, ये हम ये सोचें कि तू कहाँ से है, कहाँ तक रहेगा, ये जो है यहाँ वहाँ तक हमारी सोच नहीं जा सकती। हमारे लिए ये काम बहुत मुश्किल है कि हम तेरे बारे में सोच सकें कि तू कहाँ से है और कहाँ तेरी ज़ात मौजूद है। बनाई है तूने ये क्या खूब छत, के है सारे आलम की जिसमें खपत। शायर कहते हैं कि तूने ये कितना खूबसूरत, ये छत से मुराद जो है आसमान है, यानी शायर ने कितना खूबसूरत आसमान बनाया है कि जिसके नीचे सारी दुनिया जो है उसने रखा है। यानी इस आसमान के नीचे इस सारी कायनात को अल्लाह ताला ने बनाया है। ये तारे जो हैं आते जाते हुए, चमकते हुए, जगमगाते हुए, यानी सूरज, ये सितारों को कहा है शायर ने कि सितारे अपने वक्त पर निकलते हैं, यानी वक्त पे आते हैं और वक्त पे चले जाते हैं। ये आते हैं अपने वक्त पर चमकते हुए, जगमगाते हुए, और फिर अपने वक्त पे ग़ुरूब हो जाते हैं। ये भी अल्लाह ताला की एक कुदरत है। चिराग ऐसे रोशन जो बिन तेल हैं, ये तेरी ही कुदरत के सब खेल हैं। शायर कहते हैं कि तो अल्लाह ताला की ये कुदरत है कि उसने ऐसे चिराग बनाए। चिराग से मुराद यहाँ पे सूरज, चाँद और सितारे हैं जो कि बग़ैर तेल के चलते हैं। यानी हम जो चिराग रोशन करते हैं तो उसके लिए हमें तेल या किसी किस्म के ईंधन की ज़रूरत होती है, जबकि अल्लाह ताला की कुदरत है कि उसने जो सूरज, चाँद और सितारे बनाए हैं वो जो हैं खुदा की कुदरत से चमकते हैं। उन्हें किसी किस्म की तवानाई या तेल की ज़रूरत नहीं होती। ये लालो गोहर हैं जो बिखरे पड़े, ज़मी से भी हैं उनमें अक्सर बड़े। लालो गोहर कहते हैं कीमती मोतियों को, जो कि हीरे जवाहरात में इस्तेमाल होते हैं। तो शायर यहाँ पे सूरज, चाँद और सितारों को लालो गोहर यानी कीमती मोतियों से तशबीह देते हैं और कहते हैं कि ये जो है बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं, और इनमें से अक्सर तो इतने हैं कि बड़े हैं कि ये ज़मीन, जो हमारी ज़मीन जिसमें हम रहते हैं, उससे भी ज़्यादा बड़े हैं। ये कायम है तेरी ही तकदीर से, बंधे हैं हम सख्त जंजीर से। यानी ये जो सारी कायनात में है, यानी कि सूरज, चाँद, सितारे जो तूने आसमान पे जो बनाए हैं, ये तेरी ही कुदरत से, तेरी ही ताकत से जो है वो कायम है। और ऐसा लगता है कि ये एक जंजीर से जुड़े हुए हैं, यानी एक जंजीर से बंधे हुए हैं, और वो जंजीर जो है वो हमें बज़ाहिर नज़र नहीं आती, लेकिन ये इस तरह से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं कि ना वो गिरते हैं और ना वो अपनी जगह बदलते हैं। जी स्टूडेंट्स, इसके बाद अगले शेर में शायर कहते हैं, वो जंजीर क्या है कशिश बाहिमी, ना इसमें खलल हो ना बेशी कमी। यानी वो कौन सी जंजीर है जो हमें नज़र नहीं आती है, जो अपनी जगह पर है लेकिन नज़र नहीं आती, और इस एक जंजीर ने सूरज, चाँद, सितारों, सैयारों सबको जो है वो आपस में जोड़ कर रखा हुआ है। इन सब का आइन ईजाद एक, हुनर एक है और उस्ताद एक। फिर शायर कहते हैं कि इन सब का बनाने वाला जो है वो एक है, हुनर एक है, यानी उसने अपनी हुनर से बनाया है, और वो एक अल्लाह है जिसने इस तमाम कायनात को बनाया है और उसे जो है बाहम जोड़ रखा है। ओके स्टूडेंट्स, ये तो आपकी जो थी तशरीह थी। अब इसके बाद जो है नेक्स्ट जो है वो आपका काम है, ठीक है। नेक्स्ट फोल्डर में वहाँ से आपको ये तमाम काम अपनी कॉपी में करना है। यहाँ पे सवाल जवाब दिए गए हैं। पहला सवाल है, नज़्म में छत से क्या मुराद है। इसका जवाब भी लिखा हुआ है। नज़्म में छत से मुराद वो वसी और अरीज़ आसमान है जहाँ सूरज, चाँद और सितारे चमकते हुए अपनी रोशनियाँ बिखेरते हैं, ठीक है। इसके बाद दूसरा सवाल है, शायर ने जंजीर किसे कहा है।
تو اس کا جواب ہے، شاعر کہتے ہیں کہ یہ ایک نہ نظر آنے والی زنجیر ہے جو سورج، چاند، ستاروں اور سیاروں کو آپس میں جوڑے ہوئے ہے۔ اس نے اس طرح سب کو جوڑ رکھا ہے کہ یہ آپس میں ٹکراتے بھی نہیں ہیں، یعنی سب ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی قدرت سے جوڑا ہے۔ لال و گوہر سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ لال سرخ رنگ کے قیمتی پتھر اور گوہر قیمتی موتیوں کو کہتے ہیں، جو کہ ہیرے جواہرات کا لازمی حصہ ہوتے ہیں۔ شاعر نے آسمان کے ستاروں، چاند اور سورج کو لال و گوہر سے تشبیہ دی ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا اب سوال نمبر 4 ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت کن باتوں سے ظاہر ہوتی ہے؟ اس کا جواب ہے، جب ہم روشنی کرتے ہیں تو چراغ جلانے کے لیے تیل یا دوسرے ایندھن کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ بغیر تیل اور کسی ایندھن کے رات کو آسمان پر ستارے چمکتے دمکتے دکھائی دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے نا، یعنی کہ انہیں کسی قسم کے ایندھن کی یا کسی قسم کی انرجی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ شاعر نے اسی کو اللہ کی قدرت کہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ تو آپ کے سوال جواب تھے جو آپ نے کاپی میں کرنے۔ اس کے بعد ہے اس کا مرکزی خیال، اس کو بھی سمجھ لیجئے کہ ہم شاعری کی وہ صنف ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف اور توصیف بیان کی جاتی ہے، یعنی حمد میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہیں۔ اسماعیل بیٹھی کی اس حمد کا مرکزی خیال کائنات اور اس میں موجود چیزوں کی تخلیق ہے، یعنی کہ اس کائنات کو جو ہے بنایا گیا ہے اس بارے میں انہوں نے بتایا ہے، اور ان کی تخلیق کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ دنیا کی ہر چیز کو اسی نے پیدا کیا ہے، وہی آسمانوں کی چھت دینے والا ہے۔ سورج، چاند اور ستارے اس چھت تلے جگمگاتے اور روشنیاں بکھیرتے نظر آتے ہیں۔ کیا کوئی اور اس عظیم الشان کائنات کو بنا سکتا ہے؟ نہیں، یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے جس نے یہ کائنات تخلیق کی ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، یہ تو آپ کے حمد کی وضاحت اور اس کے سوال جواب تھے، ٹھیک ہے، اور اس کا مرکزی خیال۔ اب آگے یہاں اس کی ایک شعر کی تشریح دی گئی ہے، یہ شعر کی تشریح بھی آپ اپنی کاپی میں لکھیے گا۔ شعر ہے، چراغ ایسے روشن جو بن تیل ہیں، یہ تیری ہی قدرت کے سب کھیل ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کی تشریح ہم نے سمجھائی بھی تھی، یہاں پہ لکھی ہوئی ہے، اس کو ایک بار پھر سے سمجھ لیجئے، اور کاپی میں بھی آپ نے یہ کرنا ہے اس کو، اور جو دوسرے اشعار کی تشریح وہ بھی آپ پھر اسی طریقے سے کریں گے۔ شروع اس طرح سے کرنا ہے، مندرجہ بالا شعر اسماعیل میٹھی کی نظم حمد کا ہے۔ ان کا شمار بچوں کی شاعر کی حیثیت سے ہوتا ہے، یعنی تھوڑا سا تعارف جو ہے یہاں پہ شاعر کا دینا ہے۔ آپ کی شاعری زبان کی پاکیزگی اور بیان کی سادگی کا نمونہ ہے۔ آپ کا تمام کلام کلیات اسماعیل کے نام سے شائع ہو چکا ہے، یہ حمدی بھی اسی کلیات میں شامل ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہاں سے جو ہے وہ تشریح شروع ہو رہی ہے۔ اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی شان بیان فرما رہے ہیں کہ اس کائنات کو پیدا کرنے والا اللہ ہے۔ کیا کوئی انسان اللہ کی بنائی چیزوں جیسی کوئی دوسری چیز بنا سکتا ہے؟ انسان چراغ بناتا ہے، بغیر تیل اور توانائی کے وہ روشنی نہیں دیتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بغیر تیل کے انگنت چراغ، ستاروں اور سورج تخلیق کیے ہیں۔ انسان کی عقل اور سمجھ بوجھ وہاں تک نہیں پہنچ سکتی کہ یہ بغیر تیل یا توانائی کے کیسے روشن ہو جاتے ہیں۔ یہ سب اللہ کی قدرت ہے جس کا مشاہدہ ہم قدم قدم پر کرتے ہیں، یعنی جو سورج اللہ نے تخلیق کیا اور جتنے ستارے کی تخلیق کیے ہیں وہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، اور یہ بغیر توانائی کے روشن ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی قدرت و طاقت ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، یہاں تک جو تھا وہ آپ کا تمام کام ہے اور اس کی تشریح۔ اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ۔